का फर्ज भी बनकर तशरीफ लाए। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ऐ मेरे नबी आप फरमा दीजिए कि ऐ इंसानों, ऐ लोगों, जब तुम्हें अल्लाह की रहमत मिल जाए, अल्लाह का फजल मिले तो तुम खुशी मनाओ। क्यों? इसलिए कि खुशी मनाना, तुम खुशी मनाने में जो खर्च करोगे, नबी करीम जो अल्लाह के फضل और उसकी रहमत मिलने पर जो खुशी मनाने में तुम खर्च करोगे, वो खुशी मनाने का तुमको बेहिसाब अज्र दिया जाएगा। कि वो माल लगाना ना लगाना, उसका ना लगाना, ये समझकर कि हम लगाएंगे खर्च होगा, रब इरशाद फरमाता है जिसको तुम घरों में जमा करते हो उससे बेहतर है, यानी मेरे नबी की मिलाद मनाओ। क्योंकि जब हम गौर करते हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, तो हम पर ये हकीकत जाहिर और वाज़ेह होती है कि आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की रहमत भी बनकर तशरीफ लाए और अल्लाह का फज़ल बनकर भी तशरीफ लाए। चुनांचे रहा अल्लाह की रहमत बनकर आना, तो अल्लाह तबारक व तआला खुद इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ मेरे मुस्तफ़ा, मैंने कायनात के लिए आपको रहमत बनाकर भेजा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी कायनात के लिए, जमीन के लिए, ज़र्रों के लिए, हर चीज के लिए रहमत बनकर तशरीफ लाए। ऐसी रहमत बनकर तशरीफ लाए कि आकाए कायनात सरवरे दो आलम इरशाद फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं मस्जिद नबवी से बाहर निकला तो मैंने देखा वो इब्लीस जो लोगों में लड़ाई पैदा करता है, जो शौहरों बीवी में जुदाई पर पैदा करवा देता है, जो लोगों में इख्तिलाफ पैदा करवाता है, उसी इब्लीस को मैंने देखा कि वो मस्जिद नबवी के बाहर खड़ा है। मैंने देख कर कहा, वो इब्लीस तेरा आना क्यों कर हुआ, मेरे दयार में तू कैसे आया? वो इब्लीस बोल पड़ा, आए अल्लाह के नबी, रब ने आज आयत उतारी है कि आप सारे जहां के लिए रहमत बनकर आए हैं, पूरी कायनात के लिए रहमत बनकर आए हैं। मैं भी इसी कायनात का एक फर्द हूँ। मैं आपके पास इसलिए आया हूँ कि अभी तक जब मैं किसी को बहका देता हूँ और वो गलती कर देता है, गुनाह कर देता है, उसके बाद जब उससे तौबा कर लेता है तो फरिश्ता मुझे एक ऐसा तमाचा रसीद करता है जिसकी झंझनाहट और जिसकी तकलीफ को मैं बहुत दिनों तक पाता हूँ। और अल्लाह के नबी, आप सारे जहां के लिए रहमत बनकर आए हैं। मैं चाहता हूं कि इस रहमत से मुझे भी हिस्सा मिले और मुझे तकलीफ न हो। आकाए कायनात इरशाद फरमाए, तुमने सच कहा, मैं सारी कायनात के लिए रहमत बनकर आया हूं। जाओ, आज से तुम्हें वो तमाचा रसीद नहीं किया जाएगा, तुम्हें वो तकलीफ नहीं मिलेगी। वो आकाए कायनात सरवरे दो आलम ऐसी रहमत बनकर आए कि एक दिन जिब्रील अमी आका की बारगाह में आए। आका ने इरशाद फरमाया, या जिब्रीलो हल अखज़ता मिन रहमती शैया, ऐ जिब्रील, सभी को मेरी रहमत से हिस्सा मिल गया, सबने मेरी रहमत से हिस्सा पाया है, क्या तुमने भी मेरी रहमत से कुछ हिस्सा पाया है? मेरी रहमत से तुम्हें भी कुछ फैज मिला है? मेरी रहमत से तुम्हें भी कुछ बरकत मिली है? हजरत जिब्रील कहते, नाम या रसूल अल्लाह, हाँ आए अल्लाह के रसूल, मुझे भी आपकी रहमत से हिस्सा मिला है। क्योंकि जब से इब्लीस जो अजासील था, बड़ी इबादत किया था, बड़ी रियाजत किया था, मेरे सामने सजदा जब नहीं किया, उसकी गर्दन में लानत का तौक डाल दिया गया। उस वक्त से मैं कांपता रहता था, परेशान रहता था, सोचता रहता था, अभी तो मैं अल्लाह का मोती बंदा हूँ, अल्लाह का परहेजगार बंदा हूँ, जो रब आर्डर करता है वैसे ही करता हूँ। कहीं ऐसा न हो मुझसे भी कोई ऐसी गलती हो जाए और सारा किया धरा बेकार हो जाए। लेकिन ऐ नबी, जब आप तशरीफ लाए तो आपकी बरकत से अल्लाह ने कुरान उतारा और उस कुरान में इरशाद फरमाया मेरे बारे में, ज़ी कुव्वतिन इंदा ज़िल अर्श मकीन मुताइन सुम्मा अमीन, कि जिब्रील बड़ी कुव्वत वाला है, अर्श के पास रहता है,
اور وہ اطاعت شیار ہے، امانت دار ہے۔ اب مجھے یقین ہو گیا جس کو رب امانت دار کہے، جس کو رب اطاعت شیار کہے، وہ کبھی غلط نہیں ہو سکتا ہے، وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا ہے، وہ کبھی ہلاک نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ رب نے ہی ارشاد فرمایا ہے من اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے زیادہ کسی کی بات سچی نہیں ہے۔ اگر کسی کی بات سب سے زیادہ سچی ہے، جھوٹ کا کہیں امکان نہیں ہے، تو وہ بات ہے اللہ وحدہ لا شریک کی۔ غرض میرے آقا سارے جہاں کے لیے رحمت بن کر آئے، اور رب ارشاد فرماتا ہے اے لوگو جب تمہیں رب کی رحمت ملے تو خوشی مناؤ۔ دوسری جگہ فرمایا رب نے اور اللہ کا فضل ملے۔ اگر ہم غور کرتے ہیں اللہ کے رسول فضل ہے کہ نہیں، تو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا اے نبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ سراجا منیرا وبشر المؤمنین الذین من اللہ بان لهم من اللہ فضلا کبیرا۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے اے نبی میں نے آپ کو شاہد بنا کر بھیجا ہے، میں نے آپ کو نذیر بنا کر بھیجا ہے، میں نے آپ کو بشیر بنا کر بھیجا ہے، اور یہ مومنین پر اللہ کا بہت بڑا فضل ہے۔ پتہ چلا میرے آقا رحمت بھی ہے اور اللہ کا فضل اعظم بھی ہے۔ اور رب نے ارشاد فرمایا اے لوگو جب تمہیں اللہ کا فضل ملے، اللہ کی رحمت ملے تو خوشی مناؤ۔ پتہ چلا ہمارے آقا کا آنا یہ اللہ کا فضل بھی ہے، اللہ کی رحمت بھی ہے، تو جو خوشی مناتا ہے اللہ کے اسی فرمان پر عمل کرنے والا ہے۔ جو رب نے فرمایا کہ اے لوگو جب تمہیں اللہ کا فضل ملے، اللہ کی رحمت ملے تو خوشی مناؤ۔ چنانچہ آقائے کائنات سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں مبعوث فرمایا، آپ کو اس کائنات میں بھیجا، تو بڑی شان، بڑا مقام، بڑا درجہ، بڑی عزت، بڑی شرافت عطا کر کے بھیجا۔ چنانچہ وہی آقائے کائنات سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے لوگو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے سارے خزانوں کی چابیاں دے دی ہیں، اوتی تو مفاتیح کل شیء، مجھے ہر چیز کی چابی دے کر بھیجا گیا ہے۔ ساری کرامت کی چابی، ساری عزت کی چابی، سارے وقار کی چابی مجھے عطا کر کے بھیجا گیا ہے۔ میرے ہاتھ میں سب کچھ ہے۔ چنانچہ جہاں نبی کریم کے ہاتھ میں ہے وہیں آقائے کائنات نے ارشاد فرمایا واللہ یوتی انا قاسم، دیتا رب ہے بانٹتا میں ہوں، جسے جو ملتا ہے ذات مصطفیٰ سے ملتا ہے۔ جبھی مجدد ملت امام اہل سنت فرماتے ہیں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔